स्टूडेंट्स वेलकम। टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी करंट अफेयर्स ऑफ मई 2021। मई 2021 के अहम करंट अफेयर्स को देखते हैं। WHO handed over ambulances and motorcycles to Balochistan CM Jam Kamal Khan for use by the Provincial Health Department on 3rd of May 2021। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने एम्बुलेंस और मोटरसाइकिल दिए थे बलूचिस्तान की हुकूमत को। यानी सीएम थे उस वक्त बलूचिस्तान के जाम कमाल खान, इनको हैंड ओवर कर दिए थे टू फॉर द इम्प्रूवमेंट ऑफ हेल्थ डिपार्टमेंट। Saudi Arabia agreed to finance construction of King Salman bin Abdul Aziz 80 Canal in Jamia Masjid Islamabad। किंग अब्दुल अजीज़ इस बात पर एग्री हुए थे कि वो फाइनेंस करेंगे, सऊदी अरब की तरफ से एक मस्जिद बनाएंगे इस्लामाबाद में, जिसका नाम होगा जामे मस्जिद इस्लामाबाद। 80 कनाल पर यह मस्जिद एरिया पर मुश्तमिल होगी। Largest vaccination center was inaugurated at Karachi's Expo Center by Sindh government with capacity up to 30,000 vaccinations per day। सबसे बड़ा जो पाकिस्तान में वैक्सीनेशन सेंटर बनाया गया था वो कराची एक्सपो सेंटर में बनाया गया था वैक्सीनेशन सेंटर। इसमें डेली बेसिस पर 30,000 लोगों को वैक्सीनेशन लगाने की सहूलत मौजूद थी। वर्ल्ड बैंक लिस्टेड एहसास एमरजेंसी प्रोग्राम एट टॉप 4 सोशल प्रोटेक्शन इंटरवेंशंस ग्लोबली इन टर्म्स ऑफ नंबर ऑफ पीपल कवर्ड। नंबर ऑफ पीपल, कौन सा प्रोग्राम ज़्यादातर लोगों को कवर कर रहा है सोशल प्रोटेक्शन के हवाले से, तो उसमें उसकी जो लिस्ट तैयार करता है वर्ल्ड बैंक, उसमें एहसास इमरजेंसी प्रोग्राम जो था पाकिस्तान का वो चौथे नंबर पर था। शहरोज काशिफ became the youngest Pakistani to summit Mount Everest 8848 meters on 10/5/2021। 10 मई 2021 को शहरोज खान ने माउंट एवरेस्ट सर कर ली थी और ये यंगेस्ट पाकिस्तानी बन गए थे माउंट एवरेस्ट को सर करने वाले। याद रखें माउंट एवरेस्ट की जो हाइट है वो 8,848 मीटर है। पाकिस्तान साइन अ प्रिजनर ट्रांसफर डील विद सऊदी अरेबिया ऑन 10/5/2021। 2107 पाकिस्तानी प्रिजनर्स वर रिटर्न। ये जी जनाब बड़ी अहम बात है, पाकिस्तान के साथ सऊदी अरेबिया की प्रिजनर ट्रांसफ़र डील हुई थी 2021 में और तकरीबन 2107 पाकिस्तानी वापस पाकिस्तान भेजे गए थे। Pakistan Navy ship SAF participated in Chinook Archer operation with ships of USA and Canada to check smuggling along the east of Oman। ईस्ट ऑफ ओमान में ये स्मगलिंग को देखने के लिए, रोकने के लिए पाकिस्तान ने यूएसए और कनाडा के साथ मिल के एक ऑपरेशन का आगाज़ किया था जिसका नाम था चिनॉक आर्चर ऑपरेशन। इसमें पाकिस्तान की तरफ से जो नेवी शिप शामिल हुआ था दैट वाज सैफ। बेगम नसीर वली खान डाइड ऑन 16/5/2021। शी वाज फर्स्ट वोमेन टू बी इलेक्टेड टू फ्रंटियर प्रोविंशियल असेंबली। ये जनाब फ्रंटियर प्रोविंशियल असेंबली की 1977 में पहली खातून मुंतखब हुई थी एज अ मेंबर, बेगम नसीर वली खान। ये 16/5/2021 को वफात पा गई थी। सादिक खान इलेक्टेड मेयर ऑफ लंदन फॉर सेकंड टर्म फर्स्ट इन 2016। सादिक खान जनाब दूसरी मरतबा मेयर बन गए थे 2021 में लंदन के, और 2024 में अब सादिक खान तीसरी मरतबा भी लंदन के मेयर सेलेक्ट हो चुके हैं। याद रखें इनकी पहली टर्म जो है वो 2016 में थी। शौकत तरीन अपॉइंटेड एज चेयरमैन ऑफ ECNIC एग्जेक्टिव कमेटी ऑफ नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल। ये नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल की जो एग्जेक्टिव कमेटी है, कमेटी ऑफ नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल, इसकी जो एग्जेक्टिव कमेटी है इसके चेयरमैन बनाए गए थे शौकत तरीन साहब। वैसे इसके चेयरमैन जो है वो प्राइम मिनिस्टर साहब होते हैं। विद द वार्निंग ऑफ एन इंक्रीज ऑफ अप टू 2.5 सेल्सियस टेम्परेचर, द ADB एंड WB have estimated that Pakistan is facing $3.8 billion in annual economic loss due to climate change। climate change ये पूरी दुनिया के लिए एक सरदर्द बना हुआ है और इसमें पाकिस्तान का जो लॉस होता है अकॉर्डिंग टू एशियन डेवलपमेंट बैंक एंड वर्ल्ड बैंक, पाकिस्तान एनुअली 3.8 अरब डॉलर का लॉस फेस कर रहा है क्योंकि दुनिया का जो टेम्परेचर है या पाकिस्तान का भी 2.5 सेल्सियस के हिसाब से इंक्रीज़ हो रहा है। और पाकिस्तान जो है वो वाहिद कंट्री है जिसमें बहुत ज़्यादा ग्लेशियर्स पाए जाते हैं आफ्टर द polar areas। Pakistan launched North Air, a new private airline to promote tourism। नॉर्थ एयर के नाम से पाकिस्तान ने एक एयरलाइन लॉन्च की 2021 में।
یہ ایک پرائیویٹ ایئر لائن ہے اور اس کا مقصد جو ہے صرف ٹورزم کو پروموٹ کرنا تھا. اٹ از نارتھ ایئر لائن. Pakistan handed over three JF-17 Thunder to Nigerian Air Force on 21/5/2021. پاکستان نے نائجیریا کو 3 JF-17 تھنڈر جو ہے ہینڈ اوور کیے تھے 21 مئی 2021 میں. نائجیریا JF-17 تھنڈر میں دلچسپی رکھنے والا بڑا اہم ملک ہے. UN جنرل اسمبلیز پریزیڈنٹ والکن بازکر called on emergency meeting on 20/5/2021 to discuss Israel's violence against Palestine. UN جنرل اسمبلی کے پریزیڈنٹ جناب والکن بازکر نے 2021 میں مئی میں ایک اہم میٹنگ بلائی تھی جس کا مقصد تھا اسرائیل کے تشدد جو فلسطین میں جاری ہیں ان پر بحث کرنا. یہ اس کے بعد اگلے سال 2022 میں اسرائیل نے بروٹل اٹیک کر دیا تھا افغانستان پہ پیلسٹائن پہ. اینڈ اسرائیل کی جو کاروائیاں ہیں وائلنس ہے پیلسٹینین پیپل پر وہ ہمیشہ بڑھتا جا رہا ہے. Amazon enlisted Pakistan to sellers list on 21/5/2021. Amazon نے پاکستان کو سیلرز لسٹ میں شامل کر لیا تھا 21 مئی 2021 میں. پاکستان ون WHO's اینٹی ٹوبیکو کیمپین 2021. پاکستان نے WHO کی ایک کیمپین ہوتی ہے اینول کیمپین ہوتی ہے یہ اینٹی ٹوبیکو کیمپین اور 2021 کو جو کیمپین تھی وہ پاکستان نے ون کر لی تھی. In its first ever investment in Pakistan, Facebook has done partnership with Nayatel to improve internet services. انٹرنیٹ سروسز کو پاکستان میں امپروو کرنے کے لیے نیا ٹیل کے ساتھ فیس بک نے پارٹنرشپ کی تھی. یہ پہلی انویسٹمنٹ تھی فیس بک کی پاکستان میں نیا ٹیل کے ساتھ. پی ٹی اے ایشوڈ موبائل ڈیوائس مینوفیکچرنگ آتھرائزیشن ٹو 19 کمپنیز. پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی نے تقریباً 19 کمپنیوں کو اتھارٹی دے دی تھی 2021 میں کہ وہ لوکل لیول پر موبائل کی پروڈکشن کر سکیں گے. پی ایم لانچڈ احساس سیونگز ویلیٹس انیشیٹو فار پور وومن آن 24/5/2021. وزیر اعظم صاحب نے جناب احساس سیونگز ویلیٹس ایک انیشیٹو پروگرام کا آغاز کیا تھا 24 مئی کو. برٹش ورجن آئی لینڈز ہائی کورٹ ریجیکٹڈ کیتھیون کاپر کمپنیز پلی اینڈ آرڈر ٹو انفریز پی آئی ایز ایسیٹس ان ریکوڈک ایوارڈ کیس. برٹش ورجن آئی لینڈز کے ہائی کورٹ نے کیتھیون کاپر کمپنی جو کہ کام کر رہی تھی ریکوڈک پر انہوں نے ان کی پہلے اپلیکیشن کے مطابق پی آئی اے کے ایسیٹس جو ہے وہ فریز ہوئے تھے امریکہ میں لیکن برٹش ورجن آئی لینڈ کورٹ کے ڈیسیجن کے مطابق ان کو مئی 2021 میں انفریز کر دیا گیا تھا. اسکائی گارڈ 1 was the first ever Egypt Pakistan joint air defense exercise of 2 weeks. It was held in Cairo. یہ پاکستان اور ایجپٹ کے درمیان میں پہلی آرمی ایکسرسائز ہوئی تھی اسکائی گارڈ 1 کے نام سے اور یہ کائرو میں ہوئی تھی اور ان کا جو دورانیہ تھا وہ 2 ہفتے تھا. اسکائی گارڈ 1 ایجپٹ اینڈ پاکستان یاد رکھیں. پاکستان اسٹریم گیس پائپ لائن واز اے پروٹوکول سائنڈ بٹوین رشیا اینڈ پاکستان ٹو ڈیولپ اے گیس پائپ لائن فار گیس ٹرانسپورٹیشن فرام کراچی ٹو قصور. کراچی سے قصور تک گیس کو سپلائی کرنے کے لیے رشیا کے ساتھ یہ ایگریمنٹ ہوا تھا پاکستان کا جس کا نام تھا پاکستان اسٹریم گیس پائپ لائن. ڈاکٹر شفقت حسین, ڈاکٹر منور علی عباس and Dr. Zakir Hussain of the University of Baltistan Skardu had been included in the list of World Scientists and University Rankings 2021. یہ 3 ڈاکٹرز پروفیسرز جناب یہ بلتستان سکردو یونیورسٹی کے ہیں. ان کو ورلڈ سائنٹسٹ کی لسٹ میں شامل کیا گیا تھا 2021 کی. ڈاکٹر شفقت حسین, ڈاکٹر منور علی عباس and Dr. Zakir Hussain. ہنا بخاری became first ever Muslim Pakistani female to be elected as member of London Assembly. لندن اسمبلی کی ممبر بننے والی یہ پہلی پاکستانی مسلمان خاتون تھیں. 2021 میں یہ ممبر سلیکٹ ہوئی تھیں لندن اسمبلی کی, ہنا بخاری. اسٹوڈنٹس تھینک یو ویری مچ.